सोचिए, आप अपने वालिद के साथ बैंक से पैसे निकाल कर सिर्फ दूसरे बैंक तक जा रहे हैं और अचानक गोली चल जाती है। आपकी ज़िंदगी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। ये कोई फिल्म का सीन नहीं बल्कि कराची की एक हकीकी कहानी है। एक ऐसा वाक़या जिसने सिर्फ एक घर का चिराग नहीं बुझाया बल्कि पूरे मेडिकल कम्युनिटी को हिला कर रख दिया। आखिर डॉक्टर आकाश के साथ उस दिन क्या हुआ था? क्या ये सिर्फ स्ट्रीट रॉबरी का केस था या इसके पीछे कोई प्लानिंग थी? पुलिस ने सिर्फ 2 दिन के अंदर किन किन लोगों को गिरफ्तार किया और इस केस ने कराची की लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पर कितने बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं, इस सब के बारे में हम बात करेंगे आज की वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं डॉक्टर आकाश के मर्डर केस की। एक ऐसा वाक़या जिसने पाकिस्तान भर के डॉक्टर्स और आम लोगों को शॉक में डाल दिया। डॉक्टर आकाश सिर्फ एक डॉक्टर नहीं थे, वो अपना करियर शुरू कर रहे थे और लोगों की ज़िंदगियां बचाने का ख्वाब देख रहे थे। लेकिन 13 जुलाई 2026 का दिन उनकी ज़िंदगी का आखिरी दिन साबित हुआ। जो सफ़र सिर्फ चंद मिनट का था वो मौत का सफ़र बदल गया। जो चंद मिनट का एक सफ़र था वो मौत के सफ़र में तब्दील हो गया। डॉक्टर आकाश कराची के मशहूर हॉस्पिटल जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर यानी JPMC में हाउस ऑफिसर थे। उनकी उम्र सिर्फ 28 साल थी। डॉक्टर्स के मुताबिक वो मेहनती, खुश मिजाज और अपने प्रोफेशन से बहुत मोहब्बत करने वाले इंसान थे। हर डॉक्टर की तरह उनका भी एक सपना था, अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल करना, अपनी फैमिली का नाम रोशन करना और मरीज़ों की खिदमत करना। लेकिन किसी ने नहीं सोचा था कि उनकी कहानी इतनी जल्दी ख़त्म हो जाएगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक 13 जुलाई का दिन था। उस दिन डॉक्टर आकाश अपने वालिद के साथ बैंक गए। उन्होंने बैंक से लगभग 50 लाख रुपए निकाले और ये बैंक किसी दूसरे बैंक में जमा करवाने थे। सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल लग रहा था। उन्हें अंदाज़ा नहीं था, ना ही उनके वालिद को, कि कोई उनका पीछा कर रहा है। जैसे ही उनकी गाड़ी क्लिफ्टन के 3 तलवार के करीब दूसरे बैंक के पास पहुंची, अचानक 2 मोटरसाइकिल पर सवार 4 मुसल्लह अफराद उनके सामने आ गए। हर चीज़ सिर्फ चंद सेकंड्स में हुई और रॉबर्स ने पैसे मांगे। अचानक से चोर आए और उसमें रेजिस्टेंस हुई। हम जैसे हमारे ऊपर भी अगर कोई चोर आए, कोई ऐसी चीज़ सिचुएशन हो, तो हमारा भी सबसे पहला अमल यही होगा कि हम अपने आप को सेव करने की कोशिश करेंगे, अपनी चीज़ को बचाने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर आकाश ने भी यही किया, लेकिन पता नहीं अचानक से फायरिंग शुरू हो गई, गोलियां चलना स्टार्ट हो गई और इस फायरिंग में डॉक्टर आकाश को गोली लग गई। उनके वालिद के सामने उनका बेटा खून में लथपथ हो गया। ये मंजर किसी भी वालिद के लिए सबसे बड़ा दुख हो सकता है। फायरिंग के बाद डॉक्टर आकाश को हॉस्पिटल लेके जाते हैं। डॉक्टर्स ने उनकी जान बचाने की पूरी कोशिश की। इमरजेंसी ट्रीटमेंट दिया गया, लेकिन जख्म इतने संगीन थे कि कुछ ही देर बाद उनकी मौत हो गई। इस खबर ने पूरे JPMC को शोक में डाल दिया। डॉक्टर जो रोज़ाना दूसरों की जान बचाते थे, आज उस दिन अपने ही कॉलीग की जान नहीं बचा सके। वाक़ये के फ़ौरन बाद कराची पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। पुलिस ने सेफ सिटी कैमराज और प्राइवेट CCTV फुटेज को कलेक्ट किया। बताया गया कि 100 से ज़्यादा कैमरास की फुटेज देखी गई। पुलिस ने चोरों का रूट ट्रैक करने की कोशिश की। 2 दिन के अंदर पुलिस ने 3 अफराद को गिरफ्तार करने का दावा किया। उनका नाम मीडिया रिपोर्ट्स में सुरेश, रामचंद और अनिल बताए गए। पुलिस के मुताबिक इनसे हथियार, कैश और वो मोटरसाइकिल्स भी रिकवर की गई हैं जो वाक़ये में इस्तेमाल हुई। पुलिस ने यह भी बताया कि मज़ीद सस्पेक्ट्स की तलाश जारी है। इन्वेस्टिगेशन अभी भी मुकम्मल नहीं हुई और मज़ीद लीगल प्रोसीडिंग्स चल रही हैं। जैसे ही डॉक्टर आकाश की मौत की खबर फैली, डॉक्टर्स में गम का आलम छा गया, साथ ही गुस्सा भी आया। JPMC के डॉक्टर्स ने प्रोटेस्ट किया। उनका कहना था कि अगर डॉक्टर्स भी कराची में महफूज नहीं तो फिर आम शहरी किस तरह महफूज होंगे। डॉक्टर्स ने हुकूमत से मुतालबा किया कि स्ट्रीट क्राइम के ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लिया जाए। यह सिर्फ डॉक्टर आकाश के लिए इंसाफ का मुतालबा नहीं था, बल्कि हर उस शहरी के लिए था जो रोज़ घर से निकलता है। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, लेकिन अफसोस के साथ ये भी कहा जाता है कि स्ट्रीट क्राइम यहाँ एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है। हर रोज़ मोबाइल स्नैचिंग, कार रॉबरी और मोटरसाइकिल थेफ्ट का वाक़या रिपोर्ट होते हैं। ऐसे वाक़यात सिर्फ माल के नुकसान नहीं करते, बल्कि कई दफ़ा कीमती जानें भी चली जाती हैं। डॉक्टर आकाश का केस भी इस वजह से इतना ज़्यादा डिस्कस हुआ क्योंकि इस मरतबा शिकार एक डॉक्टर बना जो खुद लोगों की जान बचाता था।
ڈاکٹر آکاش کی موت کی خبر جیسے ہی پھیلی پورے کراچی میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ سب سے پہلے ان کے گھر والوں نے انصاف کا مطالبہ کیا۔ غم اور غصے میں انہوں نے ڈاکٹر آکاش کی لاش کو 3 تلوار کے قریب روڈ پر رکھ کر احتجاج شروع کر دیا۔ اس وجہ سے ٹریفک متاثر ہو رہی تھی۔ لوگوں کی بڑی تعداد وہاں جمع ہو گئی۔ فیملی کا صرف ایک ہی مطالبہ تھا، ہمیں صرف تسلی نہیں، ہمیں انصاف چاہیے۔ قاتل فوراً گرفتار کیے جائیں۔ اس احتجاج کے دوران کراچی کے میئر مرتضی وہاب بھی موقع پر پہنچے۔ انہوں نے فیملی سے ملاقات کی، افسوس کا اظہار کیا اور یقین دلایا کہ سندھ پولیس کا اعلیٰ افسران سے بات کرکے ملزمان کی گرفتاری کو پہلی ترجیح دی جائے گی۔ اور ان ایشورنس کے بعد فیملی نے فی الحال اپنا پروٹیسٹ ختم کر دیا، لیکن کہا کہ اگر انصاف نہ ملا تو وہ دوبارہ احتجاج کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر کے ڈاکٹرز نے بھی شدید احتجاج کیا۔ ہاسپٹل کے OPD کمپلیکس کے باہر ڈاکٹرز نے نعرے لگائے اور کہا کہ اگر کراچی کا سب سے محفوظ علاقوں میں بھی ڈاکٹرز محفوظ نہیں تو عام شہری کیسے محفوظ ہوں گے۔ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے نمائندوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ اسٹریٹ کرائم کے خلاف فوراً ایکشن لیا جائے اور ڈاکٹرز کی سیکیورٹی دی جائے۔ واقعے کے فوراً بعد سندھ گورنمنٹ اور سندھ پولیس نے انویسٹیگیشن تیز کر دی۔ ہوم منسٹر ضیاء الحسن لنگر، سینئر پولیس آفیسرز اور دوسرے حکام نے ڈاکٹر آکاش کے والدین سے ملاقات کی اور یقین دلایا کہ کیس کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہوگی اور تمام ذمہ دار افراد کو قانون کے حوالے کیا جائے گا۔ پولیس نے سیف سٹی اور پرائیویٹ CCTV کیمراز کی فوٹیج جمع کی۔ تفتیش کے بعد پولیس نے چند دنوں میں ہی سسپیکٹس کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا اور بتایا کہ کچھ کیش اور موٹر سائیکل بھی قبضے میں لیا گیا ہے۔ انویسٹیگیشن اس وقت بھی جاری تھی اور باقی ملزموں کی تلاش کی جا رہی ہے۔ پولیس نے فورینسک انویسٹیگیشن بھی کروائی۔ اس سلسلے میں ایک پہلو یہ بھی سامنے آیا کہ فورینسک رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر آکاش کو لگنے والی گولی بینک کی سیکیورٹی گارڈ کے پسٹل سے چلی تھی، جبکہ گارڈ نے دعویٰ کیا کہ اس نے رابرز پر سیلف ڈیفینس میں فائرنگ کی تھی۔ پولیس نے کہا کہ اس پہلو کی بھی قانونی اور فورینسک انویسٹیگیشن کی جائے گی۔ 14 جولائی کو ڈاکٹر آکاش کی آخری رسومات بھی بہت افسوس اور غم کے ماحول میں ادا کی گئیں۔ ان کے جنازہ رائل ریزیڈنسی کے قریب سے روانہ ہوا، جہاں ان کے گھر والے، رشتہ دار، دوست، ڈاکٹرز اور ہندو کمیونٹی کے افراد بڑی تعداد میں موجود تھے۔ ہر شخص کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ بعد میں ان کو اولڈ گولیمار کے ہندو شمشان گھاٹ لے جایا گیا، جہاں ہندو مذہبی روایت کے مطابق ان کی آخری رسومات ادا کی گئیں اور انہیں سپرد خاک کیا گیا۔ ڈاکٹر آکاش 5 بہن بھائیوں میں سب سے بڑے تھے اور ابھی غیر شادی شدہ تھے۔ ان کی اچانک موت نے صرف ان کے گھر والوں کو ہی نہیں بلکہ پوری میڈیکل کمیونٹی کو گہرے صدمے میں ڈال دیا۔ ڈاکٹر آکاش کی کہانی صرف ایک ڈاکٹر کی کہانی نہیں، یہ ہر اس پاکستانی کی کہانی ہے جو روز گھر سے اس امید کے ساتھ نکلتا ہے کہ شام کو محفوظ واپس لوٹ آئے گا۔ ایک باپ نے اپنے جوان بیٹے کو اپنی آنکھوں کے سامنے کھو دیا، ایک ہاسپٹل نے اپنے محنتی ڈاکٹر کو کھو دیا اور ایک شہر نے پھر سے یہ سوال اٹھایا، آخر کب تک؟ اس کیس کی انویسٹیگیشن اور عدالتی کارروائی ابھی قانونی نظام کے مطابق آگے بڑھائی جا رہی ہے۔ امید کی جاتی ہے کہ تمام ذمہ دار افراد کو قانون کے مطابق سزا ملے اور مستقبل میں ایسے واقعات کو روکنے کے لیے کوئی اقدامات کیے جائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ میں ملوں گی آپ سے ایک اور نئے کیس کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔